अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाए वल मुरसलीन व अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन। हाज़रीन व सामईन, एक बार फिर हुसैनी चैनल की तरफ से आप तमाम हज़रात की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज लेकर 13वें दिन की दुआ मुख्तसर, जिसकी तौज़ी और तर्जुमा आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। 13वें रोज़ हम खुदावंद आलम से दुआ करते हैं, ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे परवरदिगार, अल्लाहुम्मा तहिरनी फ़ीही मिनद्दनस वल अक़दार वसब्बिरनी फ़ीही अला काइनातिल अक़दार ववफ़्फ़िक़नी फ़ीही लित्तुक़ा व सुहबतिल अबरार बिऔनिका या क़ुर्रता ऐनिल मसाकीन। हम खुदावंद आलम से आज के दिन कुछ बातों को तलब करते हैं और कहते हैं, बारे इलाहा, इस महीने में तू मुझको मैल कुचैल और नजासतों से पाक कर और क़ज़ा व क़दर के हवादिस पर मुझको मुतहम्मिल बना, और गरीबों की आँखों की ठंडक तू मुझे अपनी इमदाद से नेकोकार लोगों की हमनशीनी और परहेज़गारी की तौफ़ीक़ इनायत फ़रमा। यानी खुदावंद आलम से आज के रोज़ जो सबसे पहले तलब करते हैं वो तमाम तरह की गंदगी और आलूदगी से अपने आप को बचाने की दुआ करते हैं। हम कहते हैं, दनस और अक़ज़ार से हमको दूर रख, यानी हर तरह के मैल और कुचैल और गंदगी और ख़राबी से मुझे पाक कर दे और इससे दूर रख, और मुझे मुतहम्मिल बना और मुझे यानी साबिरों में करार दे। वसब्बिरनी फ़ीही अला काइनातिल अक़दार ववफ़्फ़िक़नी लित्तुक़ा व सुहबतिल अबरार, मुझको तमाम क़ज़ा व क़दर के हवादिस पर मुतहम्मिल बना दे, यानी जो तेरे फ़ैसले हो जाएं मैं उनके ऊपर राज़ी रहूं और शिकायत न करूं। आम तौर पर जब कुरान और रवायात में देखा जाता है कि अल्लाह की इम्तिहानात या उसकी भेजी हुई बला के ऊपर हमें 3 तरह के अफराद दिखाई देते हैं। एक वो अफराद कि जो इस बला के ऊपर जज़ा और फ़ज़ा करते हैं, इज़ा मस्सहु शर, जब उनसे कोई शर मस कर जाता है, यानी जब उनके ऊपर कोई बुराई नाजिल हो जाती है या ख़राबी बज़ाहिर जिसको वो ये समझते हैं कि यह ख़राबी है और उनसे मुर्तबित हो जाती है, तो काना जज़ुआ, फिर वो जज़ा और फ़ज़ा करने लगते हैं। दूसरे अफराद वो हैं जो मुसीबतों के ऊपर शिकायतें नहीं करते, फ़रियाद नहीं करते, बल्कि वो काना सबूरा, सब्र करते हुए दिखाई देते हैं। लेकिन एक तीसरा गिरोह भी इन बलाओं के मुतअल्लिक़ हमें दिखाई देता है, जो न सिर्फ़ ये कि फ़रियाद और शिकायत और आह बुका नहीं करता, बल्कि वो सब्र से भी आगे बढ़कर शुक्र करता हुआ दिखाई देता है। बात की जाए अगर पाकीज़गी की और तक़वे की, कि अगर हम पाकीज़ा हो जाएं और हमारे अंदर सही माना में तक़वा पैदा हो जाए, तो फिर इसकी अपने कुछ नताइज और समरात हमको दुनिया में दिखाई देते हैं। सबसे पहला तो सवाल यही होगा कि आखिर तक़वा कहते किसको हैं। तक़वे का रूट वर्ड है वक़या, जिसके माने हैं बचना। आम तौर पर जब तक़वे की बात की जाती है तो बहुत से लोग कहते हैं कि अल्लाह से डरो, अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो, यानी अल्लाह से डरो। असल में यहाँ पर अल्लाह से डरने का मतलब ये है कि बचो उन बातों से कि जिन बातों से अल्लाह ने बचने का हुक्म दिया है, और जब हम उनसे नहीं बचते तो फिर हमें खौफ और डर तारी होता है। बात जब अल्लाह से खौफ की आती है तो इसका मामला बिल्कुल वैसे ही है कि जैसे कोई बच्चा या कोई नौजवान या जवान सिगरेट पी रहा हो और रास्ते से उसका बाप या उसका सरपरस्त गुज़र जाए तो वो फ़ौरन अपनी उस सिगरेट को छुपा लेता है, और अगर कोई कहता है कि तुमने ऐसा क्यों किया, तो वो कहता है तुमने देखा नहीं कि मेरे वालिद गुज़र रहे थे या मेरा बुज़ुर्ग गुज़र रहा था। तो और फिर जब वो ये पूछे कि क्या तुम अपने बाप से डरते हो, तो वो कहता है यकीनन तुमको भी अपने बाप से डरना चाहिए। यहाँ पर डर किसी भूत चुड़ैल या किसी खौफनाक या किसी जालिम या जाबिर बादशाह का डर नहीं, बल्कि उसकी अज़मत और बुज़ुर्गी का खौफ है। जिस तरह से हम अपने बाप से डरते हैं, जिस तरह से हम अपने वालिदैन से डरते हैं, उसमें कई गुना ज़्यादा डर को इजाफ़ा कर दिया जाए तो हमें खुदा से भी डरना चाहिए। लिहाजा तक़वा अपने आप को बचाना उन चीज़ों से जो अल्लाह की नाराज़गी का सबब बन सकती हैं, इसको तक़वा कहा जाता है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जब किसी ने पूछा कि मौला तक़वा क्या है, हर इमाम ने तक़वे की अलग अलग डेफिनेशन की है। समझाने के लिए इमाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तक़वे की मुख्तसर तारीफ़ ये है और डेफिनेशन ये है कि बस ये समझ लो कि जहाँ अल्लाह ने तुम्हें हाज़िर और प्रेजेंट रहने का हुक्म दिया है वहाँ से गायब न हो, और जहाँ से तुम्हें गायब रहने का हुक्म दिया है
وہاں پر حاضر نہ رہو، اسی کو تقویٰ کہتے ہیں۔ یعنی اللہ جہاں پر بلائے وہاں پہنچ جائیں، اور جہاں سے بچنے کا حکم دے ان سے اپنے آپ کو بچا لیں، اسی کو تقویٰ کہا جاتا ہے۔ آثار و نتائج تقویٰ: جب انسان متقی اور پرہیزگار بن جاتا ہے تو پھر اس کی زندگی میں اور زندگی کے بعد کچھ آثار دکھائی دیتے ہیں اور کچھ نتیجے اور کچھ ثمرات بھی نظر آتے ہیں۔ نمبر 1، نزول رحمت الہی۔ جب بندہ متقی ہو جاتا ہے تو پہلا اثر اور پہلا نتیجہ یہ دکھائی دیتا ہے کہ خداوند عالم کی رحمت اس کے اوپر نازل ہو جایا کرتی ہے۔ لہٰذا موجبات رحمت اور اسباب رحمت میں اپنے آپ کو متقی بنانا بھی ہے۔ نمبر 2، خیر دنیا اور آخرت۔ جب بندہ تقوی کی طرف بڑھ جاتا ہے تو اللہ اس کی دنیا اور اس کی آخرت میں برکت پیدا کر دیتا ہے، اور پھر یہ دنیا اس کے لیے کافی ہو جاتی ہے اور آخرت کا کافی سامان خداوند عالم اس کے لیے مہیا کرنے والا ہے۔ نمبر 3، کرامت۔ جب بندہ متقی ہوتا ہے تو پھر اس کے اندر کرامت اور بزرگی پیدا ہو جاتی ہے اور لوگ اس کا احترام کرنے لگتے ہیں۔ البتہ یہ تقویٰ لوگوں کے احترام کے لیے پیدا نہ ہو بلکہ بے تقوی اللہ یعنی اللہ کے لیے تقویٰ ہو تو اللہ اس میں یہ اثر پیدا کرے گا کہ کرامت پیدا ہو جائے۔ نمبر 4، روحی امراض کی دوا۔ یہ تقویٰ وہ ہے جو انسان کی روحانی بیماریوں کا مداوا بن جاتی ہے۔ جس طرح سے جب ہمارے جسم کے اوپر کوئی بیماری طاری ہوتی ہے تو ہم حکیموں کی طرف یا ڈاکٹرز کی طرف مراجعہ کرتے ہیں اور وہ ہمارے دوا اور علاج کے ذریعے سے اس بیماری کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اسی طرح سے ہماری روح کی بھی کچھ بیماریاں ہوتی ہیں اور کچھ علتیں ہوتی ہیں جو روح پر عارض آتی ہیں، اور ان روح کی بیماریوں کا معالجہ اور علاج تقوی کے ذریعے سے کیا جاتا ہے۔ نمبر 5، اعمال کی قبولیت۔ یہ تقویٰ وہ ہے کہ جو عمل کی قبولیت کا سبب بن جاتا ہے۔ اگر بندے کے اندر تقویٰ نہ پایا جائے تو اس کا عمل درجہ قبولیت تک نہیں پہنچتا۔ یہ تقویٰ ہی وہ ہے کہ جو انسان کی عبادت کو کامیاب و کامران بنا دیا کرتا ہے۔ اس لیے کہ ہم سورہ بقرہ میں سنتے ہیں، یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے انسانوں، اپنے پروردگار کی عبادت کرو کہ جس نے تم کو اور تمہارے آباء و اجداد کو پیدا کیا، یہ عبادت اس لیے کرو تاکہ تم تقوی تک پہنچ جاؤ۔ لہٰذا یہ تقویٰ وہ ہے جو عبادت کی قبولیت کا باعث بن جایا کرتا ہے۔ نمبر 6، عزت۔ جس طرح سے تقوی کے بعد انسان کے اندر بزرگی اور کرامت پیدا ہو جاتی ہے، اسی طرح سے وہ عزت بھی حاصل کر لیتا ہے، کہ عزت وہ ہے کہ جس میں اللہ نے رسول کے ساتھ ساتھ مومنوں کو شامل کیا ہے۔ وَعِزَّةُ لِلَّهِ وَلِلرَّسُولِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ۔ یہ آپ کو روایات اور احادیث میں جملے دکھائی دے جاتے ہیں کہ عزت اللہ کے لیے ہے، اس کے رسول کے لیے اور اس مومن کے لیے کہ جو متقی اور پرہیزگار ہو جائے۔ لہٰذا تقوی کا ایک اثر یہ ہے کہ وہ باعزت قرار پا جایا کرتا ہے۔ آئیے کوشش کریں اور دعا کریں کہ اللہ ہمیں متقی بنا دے۔ تقوی کی اسٹیج، تقوی کے 3 اسٹیج ہوا کرتی ہیں۔ پہلا تقوی تقوی عام ہے، دوسرا تقوی تقوی خاص، اور تیسرا تقوی تقوی اخص۔ ان میں سے ہم کوئی بھی تقوی حاصل کر لیں تو متقی کا لقب ہمارے اوپر عارض آ جاتا ہے، لیکن اپنے آپ کو اور بہتر بنانے کے لیے پہلی اسٹیج سے دوسری اسٹیج پر جانے کی کوشش میں لگے رہنا چاہیے۔ تقوی عام یعنی واجبات کی ادائیگی اور محرمات سے پرہیز۔ تقوی خاص واجبات کے ساتھ مستحبات کی پابندی، محرمات کے ساتھ مکروہات سے پرہیز۔ تقوی اخص واجبات، مستحبات، مکروہات، محرمات کے خیال کے ساتھ ساتھ مشتبہ چیزوں سے بھی اپنے آپ کو بچانا، یعنی ان چیزوں سے بھی پرہیز کہ جس کی وجہ سے شاید خدا ناراض ہو سکتا ہو۔ اگر کوئی بندہ واجبات کو ادا کرے، مستحبات کو بجا لائے، محرمات سے بچے، مکروہات سے بچے اور ہر اس چیز سے بھی بچے جس سے خدا ناراض ہو سکتا ہے، تو پھر یہ بندہ تقوی اخص کی منزلوں میں وارد ہو جاتا ہے۔ خداوند عالم سے دعا ہے کہ آج کے روز کے صدقے ہم سب کو متقی بننے کی توفیق مرحمت فرما۔ اپنی دعائے خیر میں ہم سب کو یاد رکھیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔